वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक ख़वातीन हज़रात। डॉक्टर ज़ैब साहब, मैंने आपसे एक बात पूछनी है। हमेशा ये कहा जाता है कि ऑकल्ट साइंसेज में जो इंटरेस्ट है वो ओरिएंट को है, यानी कि मशरिक बहुत ज़्यादा इल्म नजूम और पामिस्ट्री और इन तमाम चीज़ों के अंदर एक दिलचस्पी रखता है। मेरा ये ख्याल है कि जिस कदर दिलचस्पी इस वक्त फर्स्ट वर्ल्ड को एस्ट्रोलॉजी पे है, प्रोफेसीज पे है, उतनी शायद हम लोगों को भी नहीं है। मैं आपकी तवज्जो दो तीन बातों की तरफ दिलाऊं। जब कुछ साल पहले, कुछ दिन पहले की बात है बल्कि, एक फिल्म आई थी 2012 जो कि एक बहुत पुराने नोशन के ऊपर है कि जो मायन कैलेंडर्स हैं वो 2012 में ख़त्म हो जाते हैं और 2012 में या तो क़यामत आ जाएगी या ये दुनिया जिस तरह हम जानते हैं उस तरह ख़त्म होकर एक नई इब्तदा करेगी। उसके बाद नोस्ट्राडामस जो एक बहुत मशहूर प्रॉफिट हैं, उनकी प्रोफेसीज हैं जिसके अंदर ये साफ कहा गया है कि मशरिक से कोई एक शख्स ऐसा उठेगा जो मगरिब की तहजीबों को तबाह कर देगा और फिर मगरिब अपनी रिसरेक्शन के लिए या सर्वाइवल के लिए मशरिक के मादनी ज़खायर और पैदावार की तरफ नज़र दौड़ाएगा और वहीं से उसको दोबारा ज़िंदगी की नमू हासिल होगी। ये बड़ी मशहूर नोस्ट्राडामस की प्रोफेसीज हैं जी। मुझे ये लगता है कि जो अमेरिकन इंटेलिजेंस है वो इन प्रोफेसीज को इतना सीरियस लेती है कि इस वक्त जो इस सुपर पावर का पूरा एजेंडा है वो मशरिक को और मशरिक से उठने वाले हर थ्रेट को तबाह करने पे है और मशरिक के हर उस मुल्क पे कब्जा करने पे है जहां पे मादनी ज़खायर या और दीगर वसाइल ज्यादा हैं। मैं बेपरकी उड़ा रहा हूं या इसमें कुछ हकीकत है? आई थिंक आपने बहुत सी बातें करेक्ट की हैं। बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस हो गए। आई थिंक लेट्स स्टार्ट विद 2012। जैसे आपने कहा ये मूवी बनी थी 2012 और जो अगर हम पुराने वक्तों में देख लें, जो सिविलाइजेशन थी मायन, इन्होंने ऐसी प्रेडिक्शंस दी थी जो कि पूरी इस जो मॉडर्न ईरा के बारे में प्रेडिक्शंस दी थी जो कि पूरी हो गई हैं। इस वजह से उनका कैलेंडर जो है वो 2012 पे उन्होंने बनाया था और कि 2012 पे एंड हो जाता है। मैं समझती हूँ ये एंड नहीं, ये नया बिगिनिंग भी हो सकता है। बिकॉज अगर हम ह्यूमैनिटेरियन, जो हमारी ह्यूमैनिटी है, इंसानियत जो कम हो गई है, हम मजहबों में, हम यानी स्किन के कलर्स पे, हम ग्रीड पे, यानी जो आपकी द ग्रीड फॉर मोर एंड मोर, द ग्रीड फॉर पावर, यानी ताकत को हासिल, अगर हम इन चीज़ों से निकल आएँ और इंसानियत के ऊपर अगर हम इकट्ठा हो जाएं तो यस, हम 2012 पे एक नई बिगिनिंग देख सकते हैं। नोस्ट्राडामस ऑफ कोर्स एक बहुत बड़ा एस्ट्रोलॉजर था। 1500 AD में इन्होंने बहुत प्रोफेसीज दी थी और कुछ लोग कहते हैं क्योंकि वेस्टर्न सोसाइटी है तो वो उनको शायद प्रॉफिट भी मानते हैं। हमारा अकीदा क्योंकि डिफरेंट है, हम उनको एस्ट्रोलॉजर समझते हैं। एस्ट्रोलॉजी के लिहाज से उनके पास बहुत ज़्यादा इल्म था और उन्होंने ये यानी इन्होंने क्वार्टरेंस दी। उन्होंने डायरेक्ट प्रेडिक्शंस क्वार्टरेन में, यानी एक क्वार्टरेन का मतलब जिसको आप कहेंगे रुबाई कहते हैं, हाँ, रुबाई के फॉर्म में उन्होंने कुछ कोडेड वर्ड्स दिए जो उनकी फेमस प्रोफेसीज हैं। उनमें से जो न्यूयॉर्क में जो ट्विन जो टावर्स का जो हुआ है वो भी उनके आके उनको टकराएगी और गिर जाएंगे। यस, बिकॉज पुराने जमाने में तो देयर वाज नो कॉन्सेप्ट के एरोप्लेन्स उड़ने वाली चीज है ना, बिल्कुल एक परिंदा तो मेटालिक जैसे बर्ड होता है और उनकी ये प्रोफेसी बहुत करेक्ट हुई है। वेस्टर्न सोसाइटी स्पेशली अमेरिकन्स बहुत ज्यादा एस्ट्रोलॉजी पे यकीन रखते हैं। वो एस्ट्रोलॉजी के बगैर एक कदम नहीं उठाते। नोस्ट्राडामस ने एक और बात भी कही थी कि जो ये भी चूंकि इनकी एक बुक है जो कि दिस वाज वन ऑफ द लॉस्ट बुक्स ऑफ नोस्ट्राडामस, उन्होंने कहा था कि जो कंट्रीज 48 डिग्रीज नॉर्थ ऑफ द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे आती हैं, ये जमीन की अगर आप लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड देखें तो फिर शायद आपको समझ आए। हम शायद व्यूअर्स को ये बात समझ नहीं आएगी, लेकिन इस खित्ते में जो कंट्रीज आएंगी उन पे नेचुरल डिजास्टर्स होंगे। मैंने ये एम्फेसिस नेचुरल डिजास्टर्स पे रखा है, मैन मेड डिजास्टर्स पे नहीं रखा। जब यानी ऐसे मौसमियात, जो मौसम के हालात जो खराब होंगे, जिसमें वोल्केनो इरप्शंस, आतिशफिशा पहाड़ों का ज्यादा होना, हमारा मुल्क उन मुल्कों में शामिल है नहीं, वो यूजुअली यूरोपियन बेल्ट पे वो आता है एंड उनको ये पता है कि जो डिजास्टर्स जब आएंगे, जो कि 2012 में, और मैं आपको 2012 की डेट भी बता देती हूँ, ये जो दिसंबर 2012 में इनके असरात बहुत ज्यादा शुरू हो जाएंगे। वो जो टाइम होगा वो एंड नहीं है, वो बिगिनिंग है कोई चीज का, ऐसे हालात का
کوئی جو ہماری ٹرانسفارمیشن ہو جائے گی, تبدیلی کا, بہت بڑی تبدیلی کے حالات ہیں. جو زمین کو آپ یہ مت سمجھیے کہ وہ صرف ایک خطے میں, وہ پوری زمین کے اوپر ایسے حالات آئیں گے کہ لوگوں کی لائف سٹائل, ان کی سوچ, ان کی وے آف لائف تبدیل ہوگی. اور ایز وی نو دا ورلڈ ناؤ, اس طرح کی دنیا ہم شاید اس کو نہ دیکھیں. نہ ہو. بالکل. اس میں میں آپ کو ایک اور بتاؤں, گلوبل وارمنگ, پولر آئس کیپس کا میلٹ ہونا, سی لیولز کا رائز کرنا, یہ سب نوسٹراڈامس اور یہ مائن نے بھی پریڈکٹ کیا ہے, اور جو ہو رہا ہے. اور جو سب سے خطرناک بات انہوں نے پریڈکٹ کی ہے وہ اس میں سے جو کہ سائنٹیفکلی بھی پروو ہو رہی ہے کہ ہماری جو زمین کا گریویٹیشنل فیلڈ ہے جس سے ہم دن اور رات کو جانتے ہیں, وہ بدلنے کے چانسز ہیں 2012 میں. اگر ہمارے جو جس کو ہم کہتے ہیں میگنیٹک فیلڈ زمین کے بدل گئے تو نارتھ پول کی جگہ ساؤتھ پول ہو جائے گا, اور جب یہ ہوگا تو کہتے ہیں زمین ایک دن ایک رات کے لیے رک جائے گی, ٹھیک ہے. اور پھر سورج کی جو شعاعیں ہیں وہ زیادہ ہو جائیں گی, گرمی زیادہ ہو جائے گی, اور یہ ایک ہماری لائف سٹائل کو تبدیلی, جیسے میں نے آپ کو کہا نیچرل ڈیزاسٹرز ہوں گے. میرے خیال میں اگر آپ بہت ساری ہالی ووڈ کی فلمیں دیکھیں, بہت سارا نیا امریکن فکشن دیکھیں, تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ڈاکٹر صاحبہ جو کچھ کہہ رہی ہیں, بہت سا یقین ان تمام لوگوں کو اور اس معاشرے میں ان تمام باتوں کے اوپر ہے. ڈاکٹر صاحب ایک سے بات آپ سے آ کے پوچھنی ہے, بات یہ کرنی ہے کہ یہ جو علم نجوم پہ ریلائنس ہے, ڈاکٹر صاحبہ کی اتنی لمبی ڈسکشن ہم نے سنی ہے, اس میں صاف یہ نظر آتا ہے کہ ترقی یافتہ ملک جو کہ فرسٹ ورلڈ کو بلانگ کرتے ہیں, وہاں پہ بھی اس کا بے انتہا زیادہ ایک دلچسپی بھی ہے اس میں, اور لوگ ان باتوں پہ کان بھی دھرتے ہیں. ہمارے معاشرے کے اندر آپ کے خیال میں شہروں میں زیادہ ہے, یہ گاؤں میں زیادہ ہے؟ یہ شہروں میں زیادہ ہے. عورتوں میں زیادہ ہے, مردوں میں زیادہ ہے؟ عورتوں میں زیادہ. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیے, ایک تو یہ کہ شہروں میں اس لیے زیادہ ہے کہ گاؤں پہ طرف چلے جائیں تو وہ ایک ہی ہے جادو کا کانسیپٹ. جی بالکل, وہ ابھی تک جن کا جادو کا, یہ چیز جادو سے ایک ذرا سٹیپ فارورڈ ہے. عورتوں میں کیوں زیادہ ہے؟ پامزم اس لیے کہ دیکھیے اس میں کاؤنسلنگ ہے, اس میں سائیکالوجی ہے, اس کی بیسیکلی انہوں نے تو ایک بہت بڑی بات کی, لیکن آن دی ادر سائڈ زیادہ تر ان کے ساتھ تعلق یہی ہوتا ہے گھر کی پریشانیاں, ہیلتھ کی پریشانیاں, جس طرح عمران خان کے متعلق بات کر رہے تھے, یا اور فائنینسز پرابلمس کے متعلق, یا اور میرٹل پرابلمس کے متعلق. آپ نے ڈاکٹر صاحبہ کی بھی باتیں سنی. قیامت جس شکل میں بھی ہے آنی ہے اور برحق ہے. ہم خود قیامت سے پہلے قیامت اٹھانے کی تیاریوں میں ہیں. پریشانیاں اپنی جگہ ہیں, تمام اندیشے اپنی جگہ ہیں. ایک اسلامی معاشرے میں کیا ہونا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسلامی معاشرے میں سب سے پہلے اور سب سے آخر اسلام ہمیں جو سکھاتا ہے وہ یہ, جیسا کہ میں نے گفتگو کے آغاز میں بھی عرض کیا تھا, کہ ہر خوشی میں اور ہر پریشانی میں انسان کا تعلق جو ہے نا وہ اللہ سے جڑنا چاہیے. اور اسی کا دوسرا مفہوم یہ بنتا ہے کہ کسی بھی خوشی کے موقع پر یا کسی بھی پریشانی کے موقع پر اللہ کا در چھوڑ کے کسی اور در کو پکڑنا مومن کے لیے زیبا بھی نہیں ہے, جائز بھی نہیں ہے. یہ بات میرے خیال میں ایک بہت حتمی بات ہے. خواتین حضرات, کہا یہ جاتا ہے کہ جب کسی پہ کوئی پریشانی آتی ہے تو اس کو خوش ہونا چاہیے, اس لیے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا مولا, اس کا خدا اسے بھولا نہیں, اسے اپنی طرف متوجہ کر رہا ہے, اپنی طرف بلا رہا ہے. اٹ از این اپرچونٹی, یہ ایک موقع ہے اپنے مولا کی یاد کو دوبارہ بڑھانے کا, اس سے رجوع دوبارہ کرنے کا. اصل مقصد اس پورے پروگرام کا یہ ہے کہ ہماری تمام تر جو پریشانیاں ہیں ان کے حل ہم جن وسیلوں سے بھی تلاش کر رہے ہیں اس میں ایک میانہ روی رکھیں. یہ نہ ہو کہ ہم مختلف چینلز پہ, مختلف اخباروں میں اور معاشرے میں مختلف مقامات پہ قسمت کا حال بتانے والوں کے ہاتھوں یوں لٹ جائیں کہ قسمتیں ہی گوا دیں. قسمت میری ہو یا آپ کی ہو, ہمارے ہاتھوں میں ہے. ان لکیروں میں ہے یا نہیں, مگر ان انگلیوں اور ان ہاتھوں میں ضرور ہے. ان ہاتھوں سے ہم محنت کر کے قسمت کو بدل سکتے ہیں, اور انہی ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھا کر ہم اپنے لکھے ہوئے مقدر میں ترمیم کر سکتے ہیں, تبدیلی لا سکتے ہیں. یہ تمام اصحاب جو یہاں بیٹھے ہیں ہمیں یہ بتا سکتے ہیں کہ ہم اس تبدیلی میں کس قسم کی رہنمائی پا سکتے ہیں. ڈاکٹر آفتاب آصف یقیناً گولیاں نہ دیں, لیکن مشورہ دے سکتے ہیں کہ اگر یاسیت بڑھ گئی ہے تو اس کو کم کر کے عمل کی طرف کیسے آنا ہے. ڈاکٹر زیب النساء علم الغیب نہ جانتی ہوں, مگر شاید سیاروں اور